बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो गुनाह ऐसे हैं जिसकी वजह से कब्र में बहुत ज़्यादा सख्त अज़ाब होगा। वो दो गुनाह कौन से हैं? जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंसान गुनाहों का पुतला है, इससे हर वक्त छोटे बड़े गुनाह सरजद होते रहते हैं। बड़ा से बड़ा मुत्तकी और परहेजगार शख्स इस बात का दावा नहीं कर सकता कि वो गुनाहों से बिल्कुल पाक है या इसने कभी किसी गुनाह का इर्तिकाब किया ही नहीं। लेकिन एक मोमिन और गैर मोमिन में फ़र्क ये होता है कि मोमिन जब किसी गुनाह का मुर्तकिब होता है तो वो फ़ौरन अपने रब की जानब पलटता है और इससे मग़फ़िरत तलब करता है, जबकि गैर मोमिन ऐसा नहीं करता। हज़रत अब्दुल्ला बिन इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस तरह से फरमाया है, मोमिन अपने गुनाह को यूँ देखता है जैसे वो एक पहाड़ के दामन में बैठा हुआ है और डरा हुआ है वो इससे गिर ना पड़े, और फाजिर अपने गुनाहों को ऐसे देखता है गोया एक मक्खी थी जो इसकी नाक पर बैठ गई थी और जिसे इसने हाथ हिलाकर उड़ा दिया। गुनाह तो गुनाह होता है, चाहे छोटा हो या बड़ा, लेकिन दो गुनाह ऐसे हैं जिसकी वजह से आपको कब्र में सख्त अज़ाब होगा। वो कौन से हैं हम आपको वीडियो में बताएंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक दिन मैं कब्रिस्तान से गुज़र रहा था, दो कब्रें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दोनों में कब्र का अज़ाब हो रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा गुनाह नहीं जिसको लोग बड़ा समझते हों, बल्कि ऐसा गुनाह है जो बहुत छोटा समझा जाता है और इस गुनाह की वजह से इसको कब्र में अज़ाब हो रहा है। नाज़रीन, अल्लाह तबारक तआला कभी भी इंसान को सगीरा गुनाह करने पर आग का अज़ाब नहीं देते। तो हदीस शरीफ में आता है कि बड़े गुनाहों की वजह से नहीं बल्कि छोटे गुनाहों की वजह से हो रहा है, बल्कि ऐसा बड़ा जिसको लोग बड़ा समझते हों। तभी आगे हदीस में आया है कि ख़बरदार, ये दो बहुत बड़े गुनाह हैं। नाज़रीन, हमारी ये गलत फहमी है कि बाज़ औक़ात बहुत से गुनाहों को हल्का समझते हैं, लेकिन अल्लाह की नज़र में दो गुनाह बड़े होते हैं। हम बड़ा समझते हैं ज़ना को, यकीनन ये बड़ा गुनाह है। हम बड़ा समझते हैं शराब को, यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह है। हम बड़ा समझते हैं कत्ल करने को, यकीनन ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। नमाज कज़ा करना बहुत बड़ा गुनाह है। शिरक करना, वालिदैन को अज़ियत देना। लेकिन कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो होते तो बहुत बड़े हैं लेकिन समझे जाते हैं छोटे। तो इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दोनों कब्रों के अंदर इन दोनों अशख़ास को दो ऐसे बड़े गुनाहों की वजह से अज़ाब हो रहा है जिनको ये छोटा समझते थे। इनमें से एक ये कि पेशाब से नहीं बचते थे, पेशाब एहतियात से नहीं करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पेशाब से बचो क्योंकि ये अमूमन कब्र का अज़ाब इसी वजह से होता है। नाज़रीन, इस्लाम में तहारत को बहुत इज़्ज़त हासिल है। कहीं भी खड़े होकर पेशाब कर दिया और छींटे पड़ रही हैं तो आपको कोई फ़िक्र ही नहीं है, ऐसा नहीं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इनको यानी एक शख्स को अज़ाब क्यों हो रहा है, यानी पेशाब से बेएहतियाती की वजह से। इस्लाम हमारे अंदर की सफाई भी और बाहर की सफाई पर भी बहुत ज़ोर देता है। लेकिन एक बात खूब याद रखें, आप तहारत के मामले में कहीं वहमी ना हो जाएं, शक में ना पड़ जाएं। वॉशरूम के अंदर इतना थोड़ा सा ख्याल करें कि आपको छींटे ना पड़ें, इतना ज़्यादा नहीं कि आप वॉशरूम से निकल रहे हों और सोचें कि कहीं आपको छींटे तो नहीं पड़ गईं। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं। वो कहा करते थे कि जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो करबला में शहीद हुए तो इनकी औलाद में सिर्फ वही बच्चे थे जो एहतियात की वजह से कि जब उन्होंने पेशाब के बारे में हदीस सुनी तो एक बोतल रखते थे और जब भी पेशाब किया करते थे इस बोतल के अंदर किया करते थे ताकि पेशाब की छींटे ना पड़ें। जब इन लोगों ने इनको मना किया तो फिर उन्होंने खुद ही अमल छोड़ दिया। नाज़रीन,
بس اتنی احتیاط کافی ہے کہ واش روم میں بس ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ وہم میں پڑ جائیں۔ احتیاط کریں کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا یہ بالکل غلط ہے۔ جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان لوگوں کو روکا گیا ہے اس عمل سے کہ بہت باریک باریک چھینٹیں اگر آپ کو پڑ جائیں تو علماء کہتے ہیں کہ آپ کو معاف ہے، کیونکہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے۔ دوسری قبر میں جو شخص دفن تھا اس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص چغلی کیا کرتا تھا، ادھر کی بات کو ادھر کہا کرتا تھا اور ادھر کی بات کو ادھر کہہ دینا۔ اس پر اسے قبر عذاب ہو رہا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب لوگ چغلیاں کرتے ہیں تو یہ صغیرہ گناہ کے مرتکب نہیں بلکہ یہاں زنا تو بہت برا سمجھا جاتا ہے، شرابی کو بھی برا سمجھا جاتا ہے، لیکن چغل خور کو کچھ بھی نہیں سمجھا جاتا۔ یہ چغل خور ایسی لڑائیاں کرواتا ہے کہ آپس کی محبتوں کو نفرتوں میں بدل دیتا ہے، ورکرز کو اپنے باس سے لڑوا دیتا ہے، بھائی کو بھائی سے لڑوا دیتا ہے، شوہر کو بیوی سے اور بیوی کو شوہر سے لڑوا دے گا۔ یہ سب مسائل کہاں ہو رہے ہیں؟ لگائے بجائے کرنے والے ہیں۔ تو اس چغل خور کے بارے میں قرآن مجید میں کہا جاتا ہے، حدیث کہتی ہے کہ یہ صغیرہ گناہ نہیں ہے۔ صحیح بخاری میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ مدینہ یا مکے سے ایک باغ میں تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو شخصوں کی آواز سنی جنہیں ان کی قبروں میں عذاب کیا جا رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان پر عذاب ہو رہا ہے اور کسی بہت بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بات یہ ہے کہ ایک شخص ان میں سے پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کا اہتمام نہیں کیا کرتا تھا اور دوسرا شخص چغل خوری کیا کرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور کی ایک ڈالی منگوائی اور اس کو توڑ کر اس کے دو ٹکڑے کیے، اس میں سے ایک ایک ٹکڑا ہر ایک کی قبر پر رکھ دیا۔ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے یہ کیوں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، اس لیے کہ جب تک یہ ڈالیاں خشک ہوں شاید ان لوگوں پر عذاب کم ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد صحابہ اکرام کے دور میں رفتہ رفتہ جب امت مسلمہ کا زوال شروع ہوا تو بعض گناہوں کو چھوٹا اور کمتر سمجھ کر نظر انداز کیا جانے لگا۔ حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاگردوں سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، تم ایسے گناہ کرتے ہو جو تمہاری نظروں میں بال سے بھی زیادہ باریک ہوتے ہیں، جبکہ ہم تمہارے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہلاک کر دینے والے کام شمار کرتے تھے۔ آج ہماری یہ حالت ہے کہ ہم برابر چھوٹے بڑے گناہ کرتے رہتے ہیں لیکن ان کو گناہ نہیں سمجھتے، یہ بہت معمولی گناہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، جیسے آفس کی چیزوں کو خواہ وہ کتنی ہی معمولی ہی کیوں نہ ہو ذاتی سمجھ کر استعمال کرنا، خیانت اور گناہ کرنا۔ لیکن ہم میں سے اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں۔ ایسا اس لیے کہ ہوتا ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ پر یقین، جزا و سزا کا احساس اور حلال و حرام کی تمیز نکل چکی ہوتی ہے۔ ایسی بہت سی احادیث پائی جاتی ہیں جس سے متعلق ہے کہ ہمیں بچنا چاہیے۔ چغل خوری سے اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو جو ہم نے کہا اور سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ایسے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے لیے روز محشر یا قیامت کے دن سزا کا سبب بنے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور شیئر کریں تاکہ ہمارے کسی ایک شیئر سے شاید کسی کی زندگی بدل جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔